अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम डॉक्टर नुमान अहमद है। मैं एक कंसल्टेंट साइकियाट्रिस्ट हूँ और मैं लाहौर में बतौर माहिर नफ्सियात प्रैक्टिस करता हूँ। आज के दौर में बहुत हद तक अंडरस्टैंडिंग और अवेयरनेस आने के बाद नफ्सियाती अमराज़ के बारे में बहुत सी मालूमात जो है वो पाई जाती हैं। वो सोशल मीडिया के ऊपर भी हैं, डिजिटल मीडिया के ऊपर भी हैं, इंटरनेट के ऊपर भी हैं और उसकी वजह से बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो अब इन अमराज़ में यकीन करना शुरू हो गए हैं। लेकिन अभी भी एक बहुत बड़ा तबका, हमारा सोशल तबका ऐसा है कि जिनके ज़हन में अभी भी मिथ्स या मिसकंसेप्शन या खाम ख्यालियाँ पाई जाती हैं नफ्सियाती अमराज़ के बारे में, और इसकी वजह से लोग जो है वो पेशेंट्स या उनके फैमिली मेम्बर्स, एक तो पेशेंट्स को लेकर नहीं आते चेकअप करवाने के लिए, दूसरा अगर ले भी आएँ तो फिर उनके जहन में बहुत सारे क्वेश्चंस होते हैं कि जी ये अद्वियात क्या करेंगी, या ये अद्वियात असर किस तरह करेंगी, या ये कोई नुकसानदेह तो नहीं है, और उसकी वजह से वो ट्रीटमेंट लेते नहीं हैं, या लेते हैं तो जल्दी ख़त्म कर देते हैं, जिसकी वजह से बीमारी बार बार आती है और शिद्दत इख्तियार करती रहती है। और इवेंचुअली एक ऐसा टाइम आता है जिसकी वजह से कई दफ़ा कई बीमारियों के अंदर वो बीमारी फिर काबिल इलाज नहीं रहती। तो आज मैं इन्हीं मिथ्स या मिसकंसेप्शंस के बारे में बात करूँगा। अमूमन 5 मुख्तलिफ तरह की मिथ्स हैं जो बड़ा कॉमनली हमारे माशरे में पाई जाती हैं। इनमें सबसे पहले नंबर पर तो ये है कि लोग इनको बीमारियां समझते नहीं हैं। वो कहते हैं ये तो कोई मेडिकल प्रॉब्लम ही नहीं है। अमूमन ये समझा जाता है कि शायद ये लोग ज़हनी तौर पर वीक हैं या इनके अंदर विल पावर की कमी है, जिसकी वजह से ये इस तरह की अलामात आ रही हैं इनके अंदर। इसलिए वो ये समझते नहीं हैं कि इनको कोई मेडिकल प्रॉब्लम है या साइंस के अंदर इसका कोई तशख़ीस है या कोई इलाज है। हालांकि ऐसा नहीं है। साइकियाट्रिक इलनेस के अंदर या जो नफ्सियाती अमराज़ हैं उनमें जदीद नौयत की जो रिसर्चेज़ हुई हैं उनके अंदर स्पेसिफिकली बताया जाता है कि इनकी बायोलॉजिकल भी और साइकोसोशल भी बेसिस है। बायोलॉजिकल यानी कि जहन के अंदर जो न्यूरोकेमिकल्स हैं उनकी इम्बैलेंस की वजह से ये अमराज पैदा होते हैं, और दूसरे नंबर पर जो साइकोसोशल फैक्टर्स हैं, यानी जो साइकोलॉजिकल इम्पैक्ट है जो स्ट्रेस एंग्जाइटी की फॉर्म में होता है, या सोशल इम्प्लीकेशन है जो हमारे जो इन्वायरमेंटल फैक्टर्स हैं, जो हमारी सोशल सेटिंग्स हैं उनके अंदर जो स्टिग्मा है या डिस्क्रिमिनेशन है पेशेंट्स की तरफ से, या सोशल सपोर्ट का लेवल नहीं होता, तो उसकी वजह से ये अमराज पाए भी जाते हैं, बनते भी हैं, और कई दफ़ा ये चीज़ें ना होने की वजह से इनमें बिगाड़ भी पैदा हो जाता है। दूसरे नंबर पर जो बड़ा कॉमन मिथ हमारी सोसाइटी में पाया जाता है वो ये होता है कि साइकियाट्रिक पेशेंट्स तो वायलेंट होते हैं या अग्रेसिव होते हैं। एक हद तक ये बात ठीक है, क्योंकि जिस तरह किसी भी तरह की जो जिस्मानी बीमारियां हैं या मेडिकल प्रॉब्लम्स हैं वो बहुत मुख्तलिफ तरह की होती हैं। जिस तरह डायबिटीज़ है, हाइपरटेंशन है, और उनकी अपनी अलामात डिफरेंट हैं। इसी तरह साइकियाट्रिक इलनेसेस में वो भी बहुत मुख्तलिफ तरह की हैं। उनमें कुछ न्यूरोटिक इलनेसेस हैं और कुछ साइकोटिक इलनेसेस हैं। अमूमन जो न्यूरोटिक इलनेसेस हैं, जिस तरह एंग्जाइटी है, डिप्रेशन है, या ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर है, या PTSD है, या कोई भी स्ट्रेस इंड्यूस्ड इलनेस है, उनके अंदर पेशेंट में बहुत ज़्यादा अग्रेशन नहीं पाया जाता। लेकिन जो साइकोटिक इलनेसेस हैं, जिस तरह मेनिया या तेज़ी की बीमारी है, या स्किज़ोफ्रेनिया या शिज़ोफ्रेनिया है, उनके पेशेंट्स के अंदर कुछ हद तक अग्रेशन या वायलेंस पाई जाती है, लेकिन वो भी सब पेशेंट्स के अंदर नहीं होता। अमूमन जब बीमारी ज़्यादा शिद्दत इख्तियार कर जाती है, या इलाज नहीं कराया जाता, या लंबे अरसे से एक बीमारी चली आ रही होती है और उसमें आहिस्ता आहिस्ता शिद्दत इख्तियार कर लेती है बीमारी, तो फिर वो बहुत ज़्यादा वायलेंस या अग्रेशन आता है। लेकिन उस वायलेंस और अग्रेशन को भी मेजॉरिटी ऑफ द टाइम्स बातचीत के ज़रिए ही मैनेज कर लिया जाता है। लेकिन अगर बहुत ज़्यादा शदीद हो तो ऐसी अद्वियात हैं जो गोलियों की फॉर्म में भी हैं और जो इंजेक्शंस की फॉर्म में भी हैं, जिसकी वजह से वो अग्रेशन मैनेज की जा सकती है। तीसरे नंबर पर जो बड़ी कॉमन मिथ पाई जाती है वो ये है कि जी नफ्सियाती अमराज तो इंसान की या पर्सनल वीकनेस है, या ये वो फेक कर रहे हैं, या स्प्लिट पर्सनैलिटी है उनके अंदर, इस वजह से पाए जाते हैं। हालांकि ऐसा नहीं है। अमूमन ये समझा जाता है कि अगर किसी को डिप्रेशन हो गया तो ये उसके गुनाहों की सज़ा मिल रही है। किसी को अगर एंगर इश्यूज आ रहे हैं तो उनको ये समझा जाता है कि शायद ये स्प्लिट पर्सनैलिटी या डुअल पर्सनैलिटी का शिकार हैं। कुछ लोग जो सेंसिटिव नेचर के होते हैं और उनमें एंग्जाइटी जल्दी आ जाती है या स्ट्रेस जल्दी ले जाते हैं, तो उनको ये समझा जाता है कि शायद ये पर्सनली तौर पर बड़े वीक हैं और कमज़ोर जहन के मालिक हैं, जिसकी वजह से जल्दी परेशान हो जाते हैं और अपने ऊपर हावी कर लेते हैं इन चीज़ों को। हालांकि ऐसा नहीं है, और अब तो जो जदीद रिसर्चेज़ हैं उन्होंने ये बात साबित की है कि इनकी जो साइकियाट्रिक इलनेसेस हैं वो किसी भी मेडिकल प्रॉब्लम की तरह इनकी बायोलॉजिकल बेसिस भी है और उसके साथ साथ साइकोसोशल बेसिस भी है, जिसकी वजह से ये अमराज पैदा होते हैं और अगर ना इलाज कराया जाए तो ये बहुत हद तक शिद्दत इख्तियार कर लेते हैं। चौथे नंबर पर जो मिथ बहुत कॉमनली पाया जाता है वो ये है कि ये बीमारियां तो रिकवर होती नहीं है या इनका ट्रीटमेंट ही नहीं है।
اور اگر کسی کو ایک دفعہ ہو جائیں تو وہ ساری زندگی پھر انہی سے متاثر رہتے ہیں اور وہ کبھی دوبارہ نارمل لائف نہیں گزار سکتے۔ یہ مت بھی بہت حد تک غلط ہے۔ عموماً جو نیوروٹک النیسز ہیں جو میجر پورشن بناتے ہیں ہمارے ذہنی امراض کا، جو 60 to 70% پائے جاتے ہیں، جن میں انگزائٹی ہے، ڈپریشن ہے، OCD ہے یا اسٹریس انڈیوسڈ النیسز ہیں، وہ ان کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ وہ ٹریٹمنٹ سے، وہ خاص سائیکولوجیکل ٹریٹمنٹ ہو یا سائیکائٹرک میڈیکیشن کی فارم میں ٹریٹمنٹ ہو، اس کی وجہ سے میجورٹی آف دا ٹائم وہ پوری طرح سے ٹھیک بھی ہو جاتے ہیں اور ان میں بہت حد تک دوائیاں ختم بھی ہو جاتی ہیں اور وہ بغیر ادویات کے اپنی زندگی گزار سکتے ہیں۔ دوسری طرف جو سائیکوٹک النیسز ہیں، ان کے اندر بھی اگر جلد تشخیص اور علاج ہو جائے تو بہت سی ایسی بیماریاں ہیں جو بالکل پوری طرح سے ٹھیک بھی ہو جاتی ہیں اور کئی دفعہ ان میں بھی ادویات ختم بھی ہو جاتی ہیں اور بغیر ادویات کے بھی زندگی گزار سکتے ہیں۔ لیکن جیسا کہ کسی بھی میڈیکل پرابلم میں دیکھا گیا، جس طرح ڈائبٹیز ہے یا شوگر ہے، اگر کسی کو ہو جائے اور ان کا علاج نہ کروایا جائے اور کافی لمبے عرصے سے بغیر علاج کے چلتے رہیں وہ، تو ان کے اندر پھر پرابلم یہ آنا شروع ہوتی ہے کہ بیماری کی کیونکہ شدت بڑھتی رہتی ہے، اسی طرح ادویات کا اثر بھی آہستہ آہستہ کم ہوتا رہتا ہے، جس کی وجہ سے وہ بیماریاں لمبے عرصے تک چلتی بھی ہیں، ان میں میڈیکیشن بھی لمبے عرصے تک دی جاتی ہے اور کئی دفعہ ایسا دیکھا جاتا ہے کہ ان کے اندر پھر بہتری کے چانسز کم ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ لیکن یہ ایسے ہی ہے کہ جیسے کسی بھی میڈیکل پرابلم کا اگر علاج نہ کرایا جائے تو ان کی شدت میں بھی زیادتی آ جائے گی اور علاج کے اندر بھی طوالت اختیار ہو جائے گی۔ 5ویں نمبر پر جو بڑا کامن متھ پایا جاتا ہے وہ یہ ہے کہ جو سائیکیٹرک پیشنٹس ہیں وہ ایک نارمل زندگی نہیں گزار سکتے، یعنی کہ پڑھ نہیں سکتے، جاب نہیں کر سکتے، شادی نہیں کر سکتے اور اپنی جو ڈومیسٹک رسپانسبلٹیز ہیں یا سماجی رسپانسبلٹیز ہیں وہ نہیں ادا کر سکتے۔ حالانکہ ایسا نہیں ہے۔ جیسا کہ میں نے پہلے بتایا کہ 70 to 80% سائیکائٹرک النیسز ایسی ہیں جو ادویات سے یا اگر مکمل علاج کرایا جائے تو پوری طرح ٹھیک ہو جاتی ہیں اور وہ اسی طرح سے معاشرے کا ایک فعال ممبر بن کے اپنی زندگی گزار سکتے ہیں جیسے کوئی بھی نارمل انڈیویجول ہوتا ہے۔ ہاں، یہاں پر یہ ضرور ہے کہ جو باقی 10 سے 20% امراض ہیں یا جو 10 سے 20% پیشنٹس ایسے ہیں جن میں علاج نہیں کرایا گیا یا کسی وجہ سے بیماری کی شدت زیادہ ہو گئی ہے یا دائمی امراض بن گئے ہیں اور ادویات کا اثر اس طرح سے نہیں آیا یا ٹریٹمنٹ ریزسٹنس پیدا ہو گئی ہے، تو وہ افراد ایسے ضرور ہوتے ہیں کہ جن کے اندر بیماری شدید نوعیت کی ہوتی ہے اور ان کے اندر کئی دفعہ دیکھا گیا ہے کہ جو روزمرہ روٹین کی رسپانسبلٹیز ہیں وہ اتنی اچھے طریقے سے نہیں ادا کر پاتے جس طرح سے نارمل ایک انڈیویجول جو ہے وہ کر سکتا ہے۔ لیکن ان کے اندر بھی بہت سے لوگ ایسے ہوتے ہیں جو ود ہیلپ آف میڈیکیشن، یعنی کہ ادویات کے ساتھ یا علاج کے ساتھ اور سوشل سپورٹ کے ساتھ اپنا بہت حد تک جو ہے انڈیویجول انڈیپینڈنس جو ہے وہ اچیو کر لیتے ہیں اور اپنی زندگی جو ہے وہ خود بغیر کسی سہارے کے گزار سکتے ہیں۔ یہ تو وہ 5 کامن مسکنسیپشنز ہیں جو ہمارے معاشرے میں نفسیاتی امراض کے بارے میں پائی جاتی ہیں۔ اب ان کا امپیکٹ ذہنی امراض پہ یا ان لوگوں کے اندر کیا ہوتا ہے کہ جو ان امراض میں مبتلا ہوتے ہیں، تو عموماً جیسا کہ میں نے پہلے بتایا کہ لوگ یا تو ان کو لے کے ہی نہیں آتے سائیکائٹرسٹ کے پاس چیک اپ کروانے کے لیے، یا اگر لے آئیں تو ادویات نہیں شروع کرتے۔ ہم نے بہت سے پیشنٹس ایسے دیکھے ہیں کہ جو آ جاتے ہیں، چیک اپ بھی کرواتے ہیں، تفصیل سے ان کو ان کی بیماری کے بارے میں بتایا بھی جاتا ہے، ادویات کا بھی بتایا جاتا ہے، لیکن اس کے بعد وہ ادویات استعمال ہی نہیں کرتے کہ جی کسی نے کچھ کہہ دیا تھا، کہ محلے میں کسی نے کہہ دیا کہ جی یہ تو دوائیاں ساری زندگی کے لیے لینی پڑتی ہیں یا مریض ٹھیک نہیں ہوتے، تو وہ ادویات استعمال نہیں کرتے اور پھر کئی دفعہ 6 مہینے بعد یا 1 سال کے بعد دوبارہ آتے ہیں اور اس وقت تک بیماری کی شدت بہت حد تک بڑھ چکی ہوتی ہے اور جو اثر دوائی کا 6 مہینے پہلے آنا تھا وہ اب اس طرح سے نہیں آتا، جس کی وجہ سے یہ مرض کرونک النس بن چکے ہوتے ہیں یا دائمی پن کا شکار ہو چکے ہوتے ہیں۔ اسی کے ساتھ ساتھ جو ڈسکریمنیشن ہے سائیکائٹرک پیشنٹس کے حوالے سے، یعنی کہ ان کو اچھا نہیں سمجھا جاتا، انہیں ایسے حقارت کی نگاہ سے دیکھا جاتا ہے جیسے کوئی معاشرے کا ایک ایسا حصہ ہے جن کو زندگی گزارنے کا کوئی حق نہیں ہے، حالانکہ یہ بہت حد تک غلط ہے اور اس کی وجہ سے جو معاشرتی بگاڑ ہے وہ بھی پیدا ہوتا ہے اور جو سائیکائٹرک پیشنٹس ہیں وہ ان کے اندر جو ایک سوشل سپورٹ کی وجہ سے بہتری آنے کے چانسز ہوتے ہیں وہ بہت حد تک کم ہو جاتے ہیں۔ اویئرنیس دینے کا یا اس ویڈیو کو بنانے کا مقصد یہی ہے کہ ان بیماریوں کے بارے میں آگاہی پیدا کی جائے تاکہ لوگوں کے اندر اس کانسیپٹ کو بدلا جائے کہ یہ جو امراض ہیں یہ خدا نخواستہ کسی گناہ کی سزا مل رہی ہے ان کو، یا یہ ایسے امراض ہیں کہ جو ڈوئل پرسنالٹی کی وجہ سے ہیں، سپلٹ پرسنالٹی کی وجہ سے ہیں، یا جن اور اسیب کی وجہ سے ہیں، یا یہ ایسے امراض ہیں جو ٹھیک نہیں ہو سکتے اور پیشنٹ جو ہے وہ اپنا اور گھر والوں کا اور معاشرے کا جو ہے نقصان ہی کرتے ہیں۔
میں امید کرتا ہوں کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئے گی. اگلی دفعہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کے سامنے پیش ہوں گا. تب تک کے لیے اللہ حافظ.